बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम वरहमतुल्लाहि वबरकातुहू। तो मेरे प्यारे हजरात, अल्लाह के रहमो करम से आप सभी भाई अच्छे होंगे और मेरे वीडियो पे आने के लिए तहे दिल से खुश आमदीद। तो मेरे प्यारे दोस्तों, इस्लाम एक ऐसा मजहब है पूरी कायनात में जिसको कोई कबूल करना चाहे बिना सोचे समझे बिना झिझक के उसको कबूल कर ले और इससे अपनी ज़िंदगी संवार सकता है, क्योंकि इसमें कोई भी शक की कोई गुंजाइश नहीं है। ये हमारी कुरान पाक में बहुत ही अच्छा तरह अल्लाह ताला ने हमें समझा दिया है। और मजहब में देख लो, आज के दौर में दोस्तों सबसे ज़्यादा हमारा मजहब ही आगे चलता जा रहा है। लेकिन अफसोस की बात, ये जो हमारा इस्लाम है मेरे प्यारे दोस्तों, कुछ लोग ऐसे ठेकेदार इसमें आ गए हैं जो कि हमारे इस्लाम को थोड़ा अलग रास्ते पे चलाने की कोशिश कर रहे हैं, जो कि हमारे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें उनसे बचाने के लिए उनको बोला कि तुम दीन की खाली पैरवी करना, ना कि उसके ठेकेदार बन। तो मेरे प्यारे दोस्तों, बहुत ही ज़्यादा ये हमारा जो इस्लाम है ये बड़ा ही पेचीदा इस्लाम है दोस्तों, इसे बड़ी आसानी से समझा जा सकता है। तो मेरे दोस्तों, हमारे चैनल को सब्सक्राइब, लाइक, शेयर करना। और दोस्तों, ये जो कुरान पाक अल्लाह ताला ने हमें भेजी है, ये क्यों भेजी है? पूरे आलिम के लिए, यानी कि आलिम जो पूरे दुनिया के मजहब है, उस मजहब के दोस्तों इसमें देखो कितनी जल्दी से हमारा ये इस्लाम आगे फैला। आज जिंदा किताब है, उसकी सदाकतों और उसके ज़ाब्तों में शक व शुबा की गुंजाइश नहीं मेरे प्यारे दोस्तों। उसकी तालीमात हर एक के लिए काबिल अमल है। मोहम्मद अरबी सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने अपनी 63 साल की जिंदगी में उसे अमलन पेश किया। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम अगर आयात करीम को अमल जिंदगी में ना डालते तो लोग कह सकते थे कि कुरान काबिल अमल नहीं। यही समझना है मेरे प्यारे दोस्तों, हर एक इंसान को, हर एक उस मुसलमान को कि कुरान पाक हमारा क्या कहता है। जो पहले कौमें आई वो किस तरह से बर्बाद हुई, तो आज की जो कौम है वो भी उसी तरह उसी राह पे चल पड़ी। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने साबित कर दिखाया कि इस्लाम अमली नजरिया है, सफरवेज़ा है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने सिर्फ अपने अहद के बेमिसाल रहबरा और नकलाबी इनकलाबी पैगंबर थे, बल्कि आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सयादत और इनकलाबी क़यादत क़यामत तक के लिए है। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम हर दौर में अक़वाम आलिम को जिंदगी गुजारने के लिए सच का रास्ता दिखाते रहेंगे। आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम नूर की वो लकीर खींच गए हैं जो अब तक नजर आती और रास्ता दिखाती रहेगी। हर दौर की दवा और हर रोग की सफा आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के दम से है मेरे प्यारे हजरात, ये समझना पड़ेगा। और कुरान पाक बोलता है कि शिरक ना करो अल्लाह का और शिरक से बचो। लेकिन जो बाकी कौमें आई दोस्तों, किस तरह से शिरक उन्होंने किया। वो बोलते थे हमारा बाप दादा, हमारे बुत, हमारे ये वो सब मेरे नबी करीम रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने हमें आके बताया। इस्लाम कबल, यानी कि इस्लाम से पहले पूरी दुनिया में दीन शायरी का दो रहा था, अलग अलग था सब कुछ कोई किसी को पूछता, कोई अपने बाप दादा को पूछता। लेकिन रसूल अकरम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम को इस्लाम की तबलीग व तरवी में यही सदरा हुआ। उस वक्त अरब में बरदस्ती तमाम यानी मोरविसी मजहबी इजारा दारी अदर डेढ़ सलमी ने सख्त खतरनाक शक्ल इख्तियार कर ली थी। उनका घुट जोड़ सारा लो अवाम के खिलाफ बदतरीन साजिश, बेसी निजाम वे सारी के पैदादार था। जादूगरों पर्वतों ने शहर वे तलसिम के तिलिस्म के ताने बाने बुने थे, क्योंकि वो उस टाइम जादूगरी का भी माहौल था मेरे प्यारे दोस्तों, के उनके सिवाय सारी दुनिया शिकंजे में जकड़ी गई। पर वहशत या जादूगर खुद तो
ہر بلا سے محفوظ رہتا، لیکن مخلوق خدا کو ہر بلا میں مبتلا رکھ وہموں اور وسوسوں کے ہجوم نے آدمی کا گھیراؤ کر لیا، پر ویست ہی اس کے آڑے آتا اور اسے آفات سے بچاتا۔ میرے پیارے دوستو، ایسے جادوگر اسلام سے پہلے کی میں آپ سے بات بتا رہا ہوں، کیسے کیسے جادوگر بنے تھے، کیسے کیسے وہ کرتے تھے۔ خود حکومت کرتا، یعنی کہ جو بن جاتا تھا جادوگر، بڑا خود حکومت بنتا، تو اپنے قصے بھی سنے ہوں گے، جیسے کہ حاتم طائی کا قصہ ہے۔ اہل قبل کو محکوم رکھتا، پر ویست ہی سردار قبیلہ ہوتا، اور پھر ایک زمانے کے بعد جب ددان معاشرت اور سیاست کا میدان بڑھ پھیل گیا، گرانا ایسے ذہن و فتینی فرما روا پیدا ہوئے جنہوں نے سیاسی سوجھ بوجھ اور حربی ہنرمندی سے اطلاع ارض پر تسلط جایا تو جادوگر سکڑا۔ اس نے بوریا بسترا گول تو نہ کیا، تاہم سمیٹ ضرور لیا، لیکن سمٹی سکڑی حالت میں بھی وہ کم خطرناک نہ رہا۔ اس نے پرویستی موروتی نظام بنایا اور اپنا سیکوا منوانے کے لیے انواع و اقسام کے ہتھ کنڈے اختیار کیے۔ تو میرے پیارے حضرات، یہ اسلام قبل سے پہلے کی میں آپ سے بات بتا، کیونکہ اسی نے خدا کھڑے تھے، اس لیے وہ نہ صرف ان کا رازداں اور اداستہ تھا، بلکہ ان پر حکم بھی چلاتا تھا۔ اس کے تخلیق کیے ہوئے خدا، یعنی کہ جو بت پرست تھے، جو جادوگر تھے اس زمانے میں، ان کے بنے ہوئے بت یعنی کہ خدا، اس کا حکم مانتے، لیکن جب یہ خدا آندھی طوفان، گرج چمک، مینا اور زلزلہ وغیرہ جوڑ دکھاتے اور تباہی مچاتے تو وہاں کی خوشامدی کرتا، یعنی کہ ان بتوں کی خوشامدی کرتا، ان سے فریاد بھی کرتا۔ تو میرے پیارے دوستو، یہ وہ زمانہ تھا اس دور کا، یعنی کہ اسلام سے پہلے۔ خدا سازی کا عمل ہزاروں سال تک بڑی کامیابی سے جاری رہا۔ قدم قدم پر بت خانے تعمیر کیے گئے، خداؤں کی تماثیل، مورتیں، یعنی کہ جو مورتیں تھیں ان کی مورتیاں اور مورتیاں بنائی جانے لگی۔ حضرت ابراہیم علیہ السلام کے زمانے میں دیکھو، اسی کے خاندان میں سب کچھ ہوتا تھا۔ گھر گھر بھجن گائے جانے لگے۔ نبوت بائیں جا رسید کے 2000 برس قبل مسیح ابراہیم علیہ السلام نے خدائے واحد کی عبادت کے لیے جو کعبہ تیار کیا، رفتہ رفتہ وہ بھی جادوگروں اور پروتوں کی علمداری میں آ گیا اور مندر بن گیا۔ اس میں کالی، چنڈی اور درگا کے مسلمانات اجزا نوح علیہ السلام کے عہد کے یاگوس، یاقوت اور نصر کی پوجا ہونے لگی۔ میرے پیارے دوستو، یہ قبل اسلام سے پہلے کی میں آپ کو بات بتا رہا ہوں، جب میرے نبی کریم رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم ابھی نبوت میں نہیں تھے۔ آپ نے بھی دیکھو میرے پیارے حضرات، کیسے سنا ہوگا کہ ہمارے مکہ میں کتنے بت تھے، کوئی کچھ بت، کوئی کچھ بت۔ محمد بن عبداللہ، وہاب بن سلیمان التمیہ رحمۃ اللہ کتاب التوحید میں رقم راج ہیں۔ یاگوس، یعوق اور تصور قوم نوح کے نیک دل لوگ تھے۔ جب یہ مر گئے تو شیطان نے اس قوم کے دل میں یہ بات ڈال دی کہ ان بزرگوں کی نشست گاہوں پر یادگاہ پتھر نصب کر دینے چاہیے اور ان پتھروں کو ان کے نام سے پکارا جانا چاہیے۔ چنانچہ قوم نے شیطان کی یہ بات مان لی۔ ابتدائی میں ان پتھروں کو عبادت نہیں کی گئی، لیکن جب پہلی نسل ختم ہو گئی اور بعد میں پیدا ہوئی، ان نسلوں نے
کہ کو ان کے بارے میں معلومات نہ رہی تو انہوں نے ان پتھروں کی عبادت شروع کر دی۔ تو یہ تھا دوستو اس زمانے کا، یعنی کہ قبل اسلام، اسلام سے پہلے کیا کیا تھا، یہ جادوگروں نے کیسے کیسے انسانوں کو بڑھایا کیا۔ پھر میرے نبی رسول اللہ صلی اللہ علیہ وسلم آئے اور انہوں نے پوری قوم کو تبلیغ دی۔ اللہ تعالیٰ ہم سب پہ رحم فرمایا۔